नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अगर रोज़े की हालत में इंसान भूल कर या अनजाने में कोई ऐसा अमल कर बैठे जो रोज़े को तोड़ने वाला है या कुछ खा पी ले तो इससे इसका रोज़ा टूटता नहीं बल्कि ये चीज़ इसे माफ़ है। भूल कर अगर उसने किया है, यानी कि भूल कर कोई ऐसा अमल कर लिया जो रोज़े को तोड़ने वाला है, खा पी लिया कुछ जिससे रोज़ा टूट जाता है, अगर तो ये काम उसने भूल के किया है तो ये उसको माफ़ है और उसका रोज़ा सही है, जबकि नमाज और हज की हालत में ऐसा नहीं होता। अब आमतौर पे जहन में ये सवाल आता है कि रोज़ा की हालत में तो ये चीज़ अल्लाह सुब्हानहू ने माफ़ फरमाई है, जबकि हज और नमाज में ये चीज़ माफ़ नहीं है, क्योंकि खाया भी है इसने, पिया भी है, कोई फेल भी ऐसा किया है जो रोज़े को तोड़ने वाला है, लेकिन फिर भी इसका रोज़ा सही हो गया, इसको ये चीज़ माफ़ है। अगर तो इसने ये भूल के की है तो इसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह अतामहु वस्सकाहु, यानी अल्लाह सुब्हानहू ने इसको खुद खिलाया और पिलाया, तो बस इस बंदे का फेल हुक्मन मादूम है। अगरचे वो खाने वाला भी इसमें हुआ है और वो पीने वाला भी है। इमसाक जिसके मैंने सौम है यानी रोज़े के हैं, हुक्मी तौर पर इसके अंदर मौजूद है। रोज़े पर इस कदर अजर और सवाब अजीम का वादा है जिसका तसव्वुर किसी से भी नहीं हो सकता। ये इसलिए कि ये एक बहुत मुशक्क़त और ख़ासे तहम्मुल और बर्दाश्त और मेहनत की इबादत है, यानी कि अल्लाह सुब्हानहू ने रोज़े का सवाब इस कदर रखा है कि इंसान का तसव्वुर भी वहाँ तक नहीं जा सकता, क्योंकि ये ख़ासी मुशक्क़त वाला काम है, तहम्मुल वाला है, बर्दाश्त वाला है, मेहनत वाली ये इबादत है। सुबह सादक से गुरूब आफ्ताब तक अपने नफ्स को, अपने आप को खाने पीने से और इज़्दिवाजी ख्वाहिश से रोके रखना कोई मामूली आम बात नहीं। इसमें काफ़ी मुशक्क़त बर्दाश्त करना पड़ती है और इबादत में मुशक्क़त की मिक़दार ही अजर व सवाब अल्लाह ताला ने रखा है, क्योंकि जिस कदर रोज़े की हालत में इंसान अपने ऊपर जबर बर्दाश्त करता है, सब्र करता है, मुशक्क़त बर्दाश्त करता है, तो अल्लाह सुब्हानहू ने इसका सवाब भी उतना ही ज़्यादा रखा है। असल में तो रोज़ा ये था कि रात को सो जाने के बाद खाना पीना वगैरह नाजायज़ हो जाता और सहरी के वक्त भी खाने पीने की इजाज़त ना मिलती, जैसे अहले किताब को यहाँ हुक्म है, और इस्लाम के इब्तिदा में भी यही हुक्म रहा। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू की ख़ास रहमत और ख़ुसूसी मेहरबानी कि इसने सहरी की इजाज़त फरमाकर अपने बंदों पर ख़ास इनाम फरमाया, और सहरी खाने पर सवाब में कमी तो क्या होती, और ज़्यादा सवाब का वादा फरमाया। अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, तसहरु फ़इन्ना फ़िस्सहूरि बरकतन, कि सहरी खाओ, सहरी खाने में बरकत है। और एक रवायत है कि सहरी खाओ अगरचे एक घूंट पानी की हो। सहरी खाने का ये हुक्म इस्तहबाब के लिए है, इसलिए सहरी खाना मुस्तहब है, और बरकत से मुराद है हदीस में यह है कि सहरी खाने में सुन्नत पर अमल करने के सबब और ज़्यादा अजर अजीम मिलता है। इसमें ये तो दीनी बरकत है, और दूसरा सुबह सादक के करीब खाने पीने से रोज़ा रखने पर और ज़्यादा मदद मिल जाती है कि तमाम दिन इसी खाने पीने का असर बाकी रहेगा, तो सहरी खाने से रोज़ा रखने पर क़ुव्वत भी हासिल होती है और ये इसमें दीनी बरकत भी होती है। इसलिए सहरी का एहतमाम होना चाहिए, और ये बहुत बड़ा सवाब है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से। सहरी कहते हैं शब के आखिरी छठे हिस्से को। जो लोग आधी रात या इसके करीब सहरी खाते हैं तो वो मुस्तहब की फजीलत से महरूम रहते हैं। सहरी में तख़ीर देर करनी मुस्तहब है, मगर इतनी तख़ीर नहीं करनी चाहिए कि सुबह सादक के तलू होने का वहम होने लगे। ग़ुरूब आफ्ताब और सुबह सादक के दरमियानी हिस्से के 6 हिस्से बनाकर आखिरी छठे हिस्से में सहरी खाएं, और ऐसे वक्त पर सहरी ख़त्म कर दें कि इस वक्त यकीन हो कि अभी सुबह सादक नहीं हुई।
اسی طرح جو لوگ سحری بالکل نہیں کھاتے، ان کو بھی چاہیے کہ وہ سحری کی فضیلت حاصل کرنے کی غرض سے کچھ نہ کچھ کھا لیا کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ سحری کھاؤ اگرچہ ایک گھونٹ پانی ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ سحری کی وجہ ہی سے اہل کتاب کا روزہ اور ہمارے روزے میں فرق ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہمارے اور اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ کے روزے میں فرق سحری کھانے کا ہی ہے، مگر ساتھ ہی اس غلطی کی اصلاح بھی بہت ضروری ہے کہ اگر کسی دن غفلت کی وجہ سے آنکھ نہیں کھلتی اور صبح صادق ہو جانے کی وجہ سے سحری کھانے کا موقع نہیں ملتا، تو ہم لوگوں میں سے بعض یہ سمجھتے ہیں کہ روزہ رکھنا ضروری نہیں، اور وہ فرضی روزے کو بھی سحری نہ ملنے کی وجہ سے چھوڑ دیتے ہیں۔ تو یہ بات خوب ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ سحری کھانا صرف مستحب اور افضل ہے، روزے کے لیے شرط نہیں، اور نہ ہی سحری کو چھوٹ جانا روزے کے قضا کر دینے کے لیے کوئی شرعی عذر ہے۔ اس لیے سحری کے فوت ہو جانے کی صورت میں بھی روزے کو ہرگز نہیں چھوڑنا چاہیے۔ بغیر سحری کے روزہ رکھنا فرض، کیونکہ روزہ فرض ہے اور سحری مستحب۔ روزے کا سحری کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ اگر غفلت کی وجہ سے بیداری نہیں ہوئی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ سحری نہیں کھائی تو روزہ بھی چھوڑ دیں۔ روزہ فرض ہے اور روزہ کسی حالت میں بھی معاف نہیں۔ اگر ایک روزہ قضا ہو گیا جان بوجھ کر چھوڑ دیا تو تمام عمر بھی روزے رکھنے سے وہ ایک فرضی روزے کی کمی پوری نہیں ہوتی۔ اس لیے سحری کے چھوٹ جانے کی وجہ سے روزے کو بالکل نہیں چھوڑنا چاہیے۔ سحری میں کھجور کا کھانا مستحب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن کی سحری میں کھجور خوب ہے۔ یہ مستحب گویا کہ اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے ہے کہ کھجور سحری میں کھانا خوب ہے۔ اور ایک اور غلطی جو عام طور پر ہمیں پائی جاتی ہے کہ سحری کھا کر اکثر لوگ سو جاتے ہیں اور نماز فجر کے لیے اٹھنے کا کوئی انتظام نہیں کیا جاتا۔ پھر اکثر ایسے وقت پہ آنکھ کھلتی ہے کہ جماعت فجر ہو چکی ہوتی ہے، اور بعض مرتبہ تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ فجر کا وقت ہی باقی نہیں رہتا اور سورج نکل چکا ہوتا ہے۔ تو یہ بہت بڑی غلطی ہونے کے علاوہ اللہ سبحانہ کی نعمت کی سخت ناقدری بھی ہے کہ اللہ سبحانہ نے تو ہم کو سحری کی اجازت انعام کے طور پر عطا فرمائی، مگر ہم نے اس نعمت سے کام لینے کی بعد اپنے منعم کی یہ ناشکری کی کہ ہمیشہ کے لیے فریضہ فجر کو فوت کر دیا، یعنی کہ فجر کی نماز جو فرض ہے جس کی جماعت ضروری ہے اس کو ہم نے فوت کر دیا، اس کو نامکمل بنا دیا، کیونکہ بغیر جماعت کے جو نماز ادا کی جاتی ہے وہ ناقص ہوتی ہے۔ فرض تو ادا ہو جاتا ہے مگر اس کا جو مکمل کامل ثواب ہے وہ نہیں مل پاتا۔ اس لیے سحری کھا کر ایسی حالت میں ہرگز نہیں سونا چاہیے جبکہ نماز فجر کی جماعت کے لیے اٹھانے کا کوئی انتظام نہ کیا گیا ہو اور سونے کی وجہ سے جماعت فجر کے فوت ہو جانے کا خطرہ ہو۔ اور یہ خرابی زیادہ تر اسی وجہ سے پیدا ہوتی ہے کہ عام طور پر لوگ سحری کو اس کے مستحب وقت سے پہلے کھانے کے عادی ہوتے ہیں، پھر صبح صادق میں زیادہ وقت ہوتا ہے، اس وجہ سے نیند کا غلبہ ہو کر صبح کی نماز سے محرومی ہو جاتی ہے۔ اگر سحری آخری وقت میں اس کے مستحب وقت پر کھائی جائے اور صبح صادق ہونے پر اذان کے بعد جلدی جماعت فجر کا انتظام ہو جائے تو اس طرح سے اس خرابی کو کافی حد تک روکا جا سکتا ہے کہ اگر جلد جماعت کر لی جائے تو نماز فجر ضائع نہیں ہوتی اور جلدی سے بندہ سحری کے بعد فجر کی باجماعت نماز ادا کر لیتا ہے، اور اس طرح نماز کے فوت ہو جانے کا ڈر جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔